सादे अंदाज में भी अगर समझे तो अजीब बात नहीं। आप जरा दुआ पढ़िए जो नमाज में इख्तिताम में अक्सर वही दुआ पढ़ी जाती है, वो पढ़िए रब्बना अग़फ़िरली। क्या तर्जुमा इसका? आता है, आपको आता है, मैं कुछ नहीं कहूँगा, सुना दें आप, आता है। पर मेरे सुन्नी दा एडा ही मसला है, कोई गल आउंदी भी होवे तां भी नहीं दसदा, आंदा मैं एडा पढ़िया ही नहीं, इससे आगे नहीं जाता। रब्बना अग़फ़िरली क्या तर्जुमा है? या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा और मेरे। तो आपको तो नमाज में अब्बा जी का भी ख्याल आ रहा है, टूट गई रह गई, अम्मा का भी ख्याल आ रहा है, टूट गई कि रह गई। अजीब नादान बात है ना। ओ खुदा के बंदो, नमाज में तो यहूदी ईसाई की बात भी आती है। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन की तफसीर पढ़ो ना, यहाँ से मुराद यहूदी और ईसाई लिखे हैं मुफस्सिरीन। तो काफिर का ख्याल भी आ रहा है। और आप जब कुफार के मुतल्लक आयात पढ़ेंगे, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, ये क्या तमाशा हुआ? कितनी घिनौनी साजिश, इतनी गलत बात कि जी फलाने का ख्याल आ जाए तो ठीक है। और फिर अजीब बात करते कहते जी हुजूर का जरा ताजीम के साथ आता है, तो अब्बा जी का बेअदबी के साथ आता है, अम्मा का बेअदबी के साथ ख्याल आता है। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी फरमाते हैं तुम्हें गलत फहमी हो गई है, तुम तो नमाज में दुरूद ना पढ़ो तो नमाज नहीं होती। ओ खुदा के बंदो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद, तुम कहते हो हुजूर का ख्याल आ जाए तो नमाज नहीं होती। हमारा ख्याल है कि ख्याल ना आए तो नमाज नहीं होती, ख्याल ना आए तो नमाज नहीं होती। इसलिए उन्होंने पक्के अकीदे, कच्ची पक्की बात नहीं, हुजूर कब्र नूर में हयात हैं कि नहीं। मैं आपको एक बात बताऊं, मदीना शरीफ में हाजिरी देने के हवाले से ना एक शख्स ने तहकीक की और उसकी रिसर्च आई, तो उसने कहा कि मैं सोचता था लोग सबसे ज्यादा कहाँ रोते हैं, तो लोग सबसे ज्यादा मदीना शरीफ जाके रोते हैं, बड़ा रोते हैं। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे, करम की जब नजर होगी मदीने हम भी जाएंगे। और अगर जाना मदीने में हुआ हम गम के मारों का, तो मकीने गुंबदे खजरा को हाले दिल सुनाए। वहां जाके लोग रोते हैं, तड़पते हैं। अब आप शक पैदा कर दें कि पता नहीं हुजूर हयात हैं माअज़ल्लाह के नहीं, तो आला हजरत ने 2 कस्में उठा के कहा तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, बस मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले तू जिंदा है महबूब। और उस पर दलाइल दिए। तो मेरे अजीज, उन्होंने हमारे अकीदे पक्के किए। फिर भी अगर कोई कच्ची पक्की बातें करे, सवेरे कुछ कहे, दोपहर कुछ कहे, शाम कुछ कहे, तो वो बंदा कमजोर पड़ा है। वरना हमारी फिक्री की आदत ने हमें दलाइल से, कुतब से, हवाला जात से मुज़य्यन किया। तीसरी बात, आला हज़रत बरेलवी कहते हैं इल्म का शौक पैदा करो। आला हज़रत खुद मुरीद हैं एक सिलसिले में, और मुरीद इस तरह के कि गुलामी वाले मुरीद हैं। आजकल ज्यादातर लोग मुरीद नहीं होते। नाराज ना होना, अगर कोई पढ़ा लिखा बंदा हो तो वो वैसे भी मुरीद नहीं होता, वो अगर हो कभी तो खलीफा ही होता है डायरेक्ट, मुरीद नहीं होता। मिजाज नहीं, मुरीद होने का मिजाज नहीं, ये तबीयत नहीं। आजकल लोग शागिर्द भी नहीं होते। नाराज हो गए आप लोग, हो जाएं, कोई मसला नहीं, मैंने तो अभी चले जाना है, हो जाएं बेशक। आजकल लोग शागिर्द भी इस तरह लगता है कि जिस तरह कोई इमदादी किताब नहीं होती, इस तरह उस्ताद से को थोड़ा सा ना गाइडलाइन लेते हैं, वरना वो शागिर्द होने को तैयार नहीं है। मैं सही बताता हूँ, बहुत सारे शागिर्दों को मेरी मुलाकात होती है और बाद में वो कहते हैं ना मैं उस्ताद जी को बैठा सा, तो मैं चूंकि देहाती आदमी हूँ, मेरा 2 डंडे लगाने को भी दिल करता है। तुझे पता ही नहीं उस्ताद जी के पास कैसे आया जाया करता है, तुझे खबर ही कोई नहीं। मैं तुझे बताऊँ बरेली के इमाम क्या बताते हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी थी कि अल्लाह तुझे फकाहत दे, दीन की समझ दे। हुजूर की दुआ से भी अल्लाह दे देता। हुजूर तो हजरत अबू हुरैरा को खाली बज़ाहिर खाली चुल्लू भर के डाल दे तो अल्लाह ताला उससे कुव्वत हाफ़िज़ा दे देता है। तो यहाँ तो दुआ दी थी, लेकिन उनका ज़ौक़ इल्मी क्या बना, ये आला हज़रत मलफूज़ात देखिएगा। वो ना खानदान रसूल के चश्मो चराग होके, हुजूर के चचाजाद होके उस्ताद के दरवाजे पर जब पढ़ने जाते थे ना, तो जाके दरवाजे पे दस्तक नहीं देते थे। कहते मैं अपने उस्ताद के दरवाजे पर कभी हजरत उबई बिन काब के पास जाता रदी अल्लाह ताला अन्हु, कभी हजरत जैद बिन साबित के पास जाता, मैं जाके बाहर दरवाजे पे बैठ जाता, दस्तक नहीं देता था, टेलीफोन नहीं करता था कि पीर साहब मैं पहुंच गया जी, हार लेके बाहर आ जाओ, बकायदा मुरीद साहब आ गए।
جلدی کر لیں. استاد جی میں کب سے باہر کھڑا ہوں, یہ انداز نہیں. فرماتے ہیں کہ میں دروازے میں بیٹھ جاتا اور کبھی کبھی بیٹھے بیٹھے تھک جاتا, دستک نہیں دینی, وہ خود آئیں گے تو دستک نہیں دینا. کہتے کبھی یوں بھی ہوتا کہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان کا دروازہ چونکہ صحرا میں کھلتا تھا تو ٹھنڈی ہوائیں مدینہ چومنے آتی تو ریت کے مقدس ذرے اڑ کے میرے بالوں میں بھی پڑ جاتے, لیکن میں دستک نہیں دیتا تھا. استاذ مردی سے باہر آتے تھے اور جب وہ آ جاتے تو پھر میں جھولی پھیلا کے کہتا میں آپ سے رسول پاک کی حدیثیں سننے آیا. حضرت زید بن ثابت سے حضرت عبداللہ ابن عباس نے حدیث کا سماع کیا تھا, ان سے روایت لی تھی. اعلیٰ حضرت فرماتے ایک دن گھوڑے پہ بیٹھ کے حضرت زید بن ثابت آ رہے تھے تو ضرورت کوئی نہیں تھی کیونکہ انہوں نے لگام تھامی ہے, گھوڑا چل رہا ہے, لیکن یہ بتانے کے لیے کہ میں شاگرد ہوں, یہ بتانے. میں کبھی اتنا مصروف نہیں تھا زندگی میں جب آج کل اتنا مصروف ہوا ہوں. کل میں نے ظہر کے بعد اسلام آباد سے کوئی 1 گھنٹہ اوپر پہاڑیوں پہ تھا میں, اور آج میں ظہر کے بعد آپ کے پاس ہوں. ابھی مجھے گوجرا جانا ہے اور پھر رات کو وہاں سے واپس لوٹنا ہے, اور کل ظہر کے بعد مجھے خانے وال پہنچنا ہے. کئی دفعہ ایک پیر اٹھاتا ہوں تو اٹھایا نہیں جاتا, گاڑی میں بیٹھے بیٹھے حد ہو جاتی ہے, اور اس کے باوجود لوگ روزانہ 25-30 لوگ ہم سے ناراض ہوتے ہیں کہ ان وڈے ہو گئے وہ ٹائم ہی نہیں دیں دے. اس کے باوجود یہ حال. کبھی کبھی کچھ چیزیں مزہ دیتی ہیں. میں نے ایک وعدہ کیا ہوا تھا لاہور میں کسی سے میں نے جانا تھا تو میرے استاد صاحب کا فون آ گیا, فرمان لگے کتنے میں, او شاگردو ترس جاؤ گے نوازوں کو, یہ 2-4 جو رہ گئی ہیں ان کی قدر کرو. کتنے میں بھائی, میں عرض کی تھی حضور میں کہا رہا ہوں. فرمان لگے پرسوں پنڈی جانا ہی. تو میں نے چونکہ لاہور وعدہ کیا ہوا تھا, میں کہ حضور میں ذرا اتنے کی کام میں پرسوں پنڈی کی مصروفیت ہے, تو میرے استاذ ہیں اور یہ بات انہوں نے کی تو میرا قد بڑا ہوا. فرمان لگے تینوں وضاحت دینا میں ضروری نہیں سمجھتا, تو پرسوں سویرے 9 بجے تیار ہو کے سڑک تے آویں جانا ہے. بڑے لوگ دعوت دیتے ہیں, بڑے لوگ پیغام دیتے ہیں, بڑا پیار کرتے ہیں. آپ یقین کریں مزہ آ گیا بات کا. مجھے جو بندہ پوچھے پنڈی خیر ہے, میں کہا مینوں آپ نہیں پتا. گھر والے پوچھتے پنڈی خیر ہے, میں کہا مزہ بڑا آنا ہے جانے دا, پتہ کوئی نہیں کی کام میں. انہوں نے کہا پرسوں کبھی مزہ بھی تو لو نا, کبھی ذائقہ بھی تو لو نا. ہمارے ایک بزرگ ہیں, ان کی عمر 65-70 سال ہے, ان کی والدہ انتقال کر گئی, میرے پر جمعہ پڑھتے ہیں. تو میں ان کے گھر تعزیت کے لیے گیا تو ان کے بچے کہنے لگے کہ ہماری دادی کی عمر 100 سال سے زیادہ تھی پر ابا چوپ ہی نہیں کرتے, ہر وقت روتے ہیں, ان کو کہیں کہ حوصلہ کرے. تو میں نے ان سے کہا کہ بھئی آپ بچے کیا تو ٹھیک ہی رہے ہیں کہ آپ خود 65-70 سال کے ہیں اور آپ کے بچے بڑے ہیں اور شادی شدہ ہیں, تو آپ. انہوں نے بڑی شاندار بات کی, کہنے لگے پیر صاحب اماں جدوں دی گئی ہے میں وڈیرا ہو گیا, میرے بال چٹے نے, میرے 2 پوتے نے, 3 نواسے نے, لیکن جدوں میں گھر آਉਂدا سا تے اماں کہندی سی منڈیا آ گیا روٹی لیاؤ نا منڈے لئی. فرماتے ہیں یوں لگتا تھا نہیں بال سفید ہوئے ہیں پر میں ہوں ابھی جوان. جب تک آپ کا کو بڑا رہتا ہے آپ طاقتور رہتے ہیں. خود بخود اپنے آپ کو بڑا کرنے کی کوشش نہ کریں, کسی کو بڑا مانے, طاقتور رہیں گے, جان رہے گی, آپ کی پشت پہ کوئی کھڑا رہے گا. اور اگر نکل جاؤ گے چھتڑی سے تو طلباء کرام یاد رکھنا کمزور پڑ جاؤ گے. اگر پشت پہ کوئی ہوتا ہے تو بندہ طاقتور ہوتا ہے. ضرورت نہیں تھی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے کی لگام تھامنے کی. اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ آگے دوڑ کے, حضرت عبداللہ ابن عباس نے دیکھا نا میرے استاد آگے دوڑ کے جا کے گھوڑے کی لگام